अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका का प्रोग्राम है खबरों से आगे और मैं हूं खालिद हमीद। नाज़रीन, जैसा कि आप खबरों में सुन रहे हैं, इस हफ्ते पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को तोशाखाना और साइफर केस में सज़ाएं सुना दी गई हैं। ये सज़ाएं ऐसे मौके पर सुनाई गई हैं जब आम इंतखाबात में चंद दिन ही बाकी रह गए हैं। पाकिस्तान में हमारे नुमाइंदों ने अडियाला जेल में मुकदमे की समाअत के मौके पर मौजूद सहाफ़ियों से लेकर मुल्क के तमाम शहरों में मुल्क की सियासत पर नज़र रखने वालों और आम पाकिस्तानी वोटरों से बात की है और ये मालूम करने की कोशिश की है कि वो तहरीक इंसाफ के कायद को अगले 10 साल तक इंतखाबी अमल से बाहर रखने और कैद व मुशक्क़त दिए जाने के इन दोनों अदालती फैसलों को किस नज़र से देख रहे हैं और क्या इससे इंतखाबी अमल के शफ़ाफ और जमहूरी होने के बारे में कुछ तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हुए हैं। तोशाखाना केस में बुध 31 जनवरी को इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 14 साल कैद के अलावा 78 करोड़ 70 लाख फी कस जुर्माना अदा करने का हुक्म दिया गया है, जबकि इमरान खान को 10 साल के लिए नाअहल भी करार दिया गया है। इससे एक रोज़ कबल मंगल 30 जनवरी को इमरान खान को खुसूसी अदालत ने साइफर केस में 10 साल कैद की सज़ा का हुक्म सुनाया था। तोशाखाना केस की समाअत की कवरेज के लिए कमरे अदालत में मौजूद सहाफ़ी इमरान असगर और दीगर सहाफ़ियों ने हमारे नुमाइंदे आसिम रानो को बताया कि अडियाला जेल में जज मोहम्मद बशीर ने बुध को तोशाखाना केस की समाअत शुरू की तो अदालत में इमरान खान को पेश किया गया, लेकिन उनकी अहलिया बुशरा बीबी समाअत में शरीक नहीं हुई। अदालत ने इमरान खान से इस्तिफसार किया कि आपका दफ़ा 342 का बयान कहाँ है, जिस पर साबिक़ वज़ीर आज़म ने कहा कि मेरा बयान मेरे कमरे में है, मुझे तो सिर्फ हाज़िरी के लिए बुलाया गया था। साबिक़ वज़ीर आज़म ने अदालत से दरख्वास्त की कि उनके वकला अभी पहुँचे नहीं हैं, वकला आएंगे तो वो उन्हें 342 का बयान दिखाकर जमा करवा देंगे। इमरान खान ये कहकर कमरा अदालत से वापस चले गए कि वो सिर्फ हाज़िरी लगाने के लिए आए थे, जिसके बाद जज बशीर ने इमरान खान और बुशरा बीबी की सज़ा का फ़ैसला सुना दिया। जज साहब के फैसला सुनाने के बाद इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी भी अडियाला जेल पहुंच गईं। मकामी सहाफ़ियों के मुताबिक वो गिरफ्तारी देने के लिए अडियाला जेल पहुंची थीं। पुलिस ने उन्हें अडियाला जेल से गिरफ्तार किया। इमरान खान पर अपने दौरे इख्तिदार में सरकारी तोशाखाना से कीमती तहाइफ वसूल करके उनकी फ़रोख्त से हासिल शुदा रकम को अपने असासों में ज़ाहिर न करने का इल्ज़ाम है। 5 अगस्त सन 2023 को इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने इमरान खान को तोशाखाना केस में 3 साल कैद की सज़ा सुनाई थी, जिसके बाद पुलिस ने इमरान खान को लाहौर में उनकी रिहाइशगाह ज़मान पार्क से गिरफ्तार कर लिया था। उसके बाद से वो मुसलसल जेल में कैद हैं। बाद अगस्त सन 2023 के आखिर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की तोशाखाना केस में सज़ा मुअत्तल करते हुए उन्हें ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दिया था, ताहम उसी दिन उन्हें साइफर केस में गिरफ्तार कर लिया गया था। तोशाखाना केस में सज़ा सुनाए जाने से एक रोज़ पहले 30 जनवरी बरोज़ मंगल को खुसूसी अदालत ने साइफर केस में इमरान खान और साबिक़ वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को 10 साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुनाई थी। साइफर केस में इमरान खान पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने 7 मार्च सन 2022 को वाशिंगटन DC से मौसूल होने वाली एक सिफारती केबल को कौमी सलामती का ख्याल किए बगैर ज़ाती मकसद के लिए एक जलसे में लहराया था। इस इल्ज़ाम की बुनियाद पर 15 अगस्त सन 2023 को इमरान खान के खिलाफ वफाकी तहक़ीक़ाती इदारे FIA में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी का बाकायदा मुकदमा दर्ज किया गया। PTI का मौक़िफ़ रहा है कि साइफर का मकसद इमरान खान की हुकूमत को हटाना था। इस केस की समाअत के लिए खुसूसी अदालत कायम की गई और वज़ारत क़ानून की तरफ से इमरान खान के जेल ट्रायल के लिए नोटिफिकेशन भी जारी किया गया। इमरान खान की हमशीरा ने फैसले के बाद अपने रद्द अमल में कहा कि मुल्क के अदालती निज़ाम ने खुद को ही दफन कर दिया है। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म को दी गई सज़ाओं पर पाकिस्तान की आवाम क्या कह रही है, हमारी टीम ने इस बारे में इस्लामाबाद में शहरियों से बात की। देखिए कि वो क्या कह रहे हैं। एंटी PTI जो है ना, ये सारी मूवमेंट जो हो रही है, ये PTI को जो है ना उसका नामो निशान ख़त्म करने के लिए, लेकिन इस तरह की कार्रवाइयाँ जो है ना नहीं होनी चाहिए, इसकी हम मज़ामत करते हैं।
اور عمران خان جس طرح کہ آپ نے دیکھا ہے ساری قوم جو ہے نا اس کو پسند کرتی ہے، ایز اے لیڈر مانتی ہے. میاں صاحب بھی ادھر آئے ہوئے ہیں پاکستان میں، عمران خان کو بھی چھوڑیں، چلو نہیں چھوڑ رہے نا، آپ ان کے بندوں کو آزاد الیکشن لڑنے دینا. ادھر دیکھیں الیکشن لڑ رہے ہیں، ایک پارٹی کی کمپین کر رہے ہیں، ادارے مل کے کر رہے ہیں، دوسری پارٹی کو ادارے نقصان پہنچا رہے ہیں، یہ غلط ہے. عمران خان کو جو سزا ہوئی ہے یہ پہلی دفعہ ہماری تاریخ میں نہیں ہوئی، سیاست کی تاریخ میں، کیونکہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کا ہی دیکھ لیں کہ بے نظیر کو بھی سزائیں ہوئی ہیں، ملک بدر کیا گیا، آصف علی زرداری کو 12 سال سے اوپر انہوں نے جیل میں رکھا، اس کے بعد نواز شریف کو ملک سے نکال دیا، 10-12 سال وہ باہر رہے ہیں، پھر آئے ہیں. اگر عمران خان کو سزا ہو گئی ہے تو کوئی نئی بات نہیں ہے. تو یہ سارا سب کچھ پاکستان کو پتہ ہے کون کر رہا ہے، تو جس طرح بھی ہو جو بھی ہو وہ ہمارا لیڈر ہے، ہم ووٹ اسی کو دیں گے، جان بھی اسی کو دیں گے. ہم بشرا بی بی صاحبہ کو بھی انکلوڈ کیا، وچ از ویری سرپرائزنگ فار می ایز ویل ایز اے پاکستانی، کہ ایک ایسا قانون ہے کہ اگر اس پہ جرا آپ کر رہے ہیں، اس کے قانون کی بات کر رہے ہیں، اس پہ ایکیوزڈ کے ساتھ شامل کر رہے ہیں، تو کس بیس پہ کر رہے ہیں؟ یا کہ کانسپریسی تھی اس میں؟ کوئی کانسپریسی والا ایشو نہیں تھا، یہ تو سمپل ایک چیز کو سیل کیا گیا ہے اور وہ بھی اس نے پے کر کے کیا ہے، میرا ذاتی خیال ہے. میرا ماننا یہ کہ دیکھیں جیسے آصف علی زرداری صاحب کو بھی قید ہوئی ہے، انہوں نے بھی بڑی قید کاٹی ہے، نواز شریف صاحب نے بھی بہت قید کاٹی ہے. جج نے جو فیصلہ دیا ہے اس نے انصاف ہی کیا ہے نا، اس نے انصاف کیا تو اس نے بہتر ہی کیا ہوگا، اس نے کچھ دیکھا ہوگا تو اس نے سزا سنائی ہوگی، ویسے کچھ نہیں. ہاں جی، ہم تو یہی کہتے ہیں کہ نہیں، ہر بندے کو اپنا انصاف ملنا چاہیے. کبھی وہ دیکھیں کوئی وقت تھا، رات بھی میں یہی بات کر رہی تھی کہ دیکھیں کل ٹائم تھا، کرسی پر تھا، وزیر اعظم تھا، کل مجھے بتایا نا کہ انہیں سزا ہوگی. میں کہا یہ بہت غلط ہے. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے پاکستان میں خصوصی عدالت کی جانب سے سائفر کیس میں سابق وزیر اعظم عمران خان کو 10 سال قید بامشقت کی سزا سنائے جانے پر کوئی تبصرہ کرنے سے انکار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ ایک قانونی معاملہ ہے. میتھیو ملر کا کہنا تھا کہ ہم یہ معاملہ پاکستانی عدالتوں پر چھوڑتے ہیں. ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہم جو دیکھنا چاہیں گے وہ ایک ایسا جمہوری عمل ہے جس میں تمام جماعتوں کو شرکت کی اجازت ہو اور جمہوری اصولوں کا احترام کیا جائے. انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ امریکہ پاکستان کے اندرونی معاملات پر کوئی پوزیشن نہیں لیتا، نہ ہی اس بارے میں کوئی موقف اختیار کرتا ہے کہ کون سے امیدوار اقتدار کے لیے دوڑ میں ہیں. ان کا کہنا تھا کہ غیر جانبدارانہ شفاف انتخابی عمل ہماری خواہش ہے، لیکن جو قانونی معاملات ہیں ان کا فیصلہ پاکستان کی عدالتوں کو کرنا ہے. اس موقع پر ایک صحافی نے سوال کیا کہ پاکستان کی عدالت فیصلہ کرے تو آپ کہتے ہیں کہ قانونی معاملہ ہے، اگر وینزویلا میں عدالت فیصلہ کرے تو آپ کہتے ہیں کہ سیاسی معاملہ ہے اور وہاں کینگرو کورٹس ہیں. اس سوال کے جواب میں میتھیو ملر نے انہیں 2 مختلف معاملات سے تعبیر کرتے ہوئے کہا کہ یہ 2 مختلف صورتیں ہیں. ہم پاکستان کے قانونی عمل کے بارے میں اب تک کسی نتیجے پر نہیں پہنچے، لیکن وینزویلا میں مادورو حکومت کی پوری تاریخ ہمارے سامنے ہے جہاں جمہوریت کے خلاف کریک ڈاؤن ہوتا ہے. تجزیہ کار اور کالم نویس مجیب الرحمان شامی نے ہمارے نمائندے ضیاء الرحمان کو بتایا کہ عمران خان کو سزا کی خبر ایک دل دکھا دینے والی خبر ہے. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کی سیاست بار بار اپنے رہنماؤں اور سیاستدانوں کو ڈستی ہے. انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی اور نواز شریف کی سزا اور جلا وطنی کا ذکر کیا اور کہا کہ اب عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو بھی 10 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے. مجیب الرحمان شامی کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہو رہا ہے اس سے ایسا نہیں لگتا کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی بڑی تحریک چلا سکتی ہے. تجزیہ کار اور کالم نویس چودھری غلام حسین نے سزاؤں کو افسوسناک امر قرار دیا اور کہا کہ عمران خان کی سزا کے خلاف توقع ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے نمائندے ضیاء الرحمان سے گفتگو کرتے ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کی عوام یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سزا عمران خان کو نہیں بلکہ انہیں دی گئی ہے. چودھری غلام حسین کا خیال ہے کہ عدالتی فیصلوں سے یہ گمان کرنا کہ لوگ 8 فروری کو ووٹ ڈالنے کے لیے گھروں سے باہر نہیں نکلیں گے خام خیال ہے. ان کے بقول یہ فیصلہ پی ٹی آئی کے ووٹرز کو پولنگ اسٹیشن کا رخ کرنے کے لیے تحریک دے گا، لیکن ان عدالتی فیصلوں سے عمران خان اور پاکستان کے اہم اداروں کے درمیان فاصلے مزید بڑھیں گے، جس سے چودھری غلام حسین کے نزدیک اس بات کا خدشہ ہے کہ ملک میں عدم استحکام پیدا ہوگا. عمران خان کو دی جانے والی سزاؤں پر پاکستان ہی نہیں دنیا بھر میں لوگ
अपना रद्द अमल जाहिर कर रहे हैं। अरब सहाफ़ी और तीनूस में साबिक़ सदारती उम्मीदवार डॉक्टर मोहम्मद अल हाशमी अल हाबिदी ने कहा कि इमरान खान के खिलाफ फैसले का जवाब अवाम को 8 फरवरी को वोट डालकर देना चाहिए। हमारे नुमाइंदे उमैर अलवी ने अपनी रिपोर्ट में भारतीय सुप्रीम कोर्ट के साबिक़ जज मरकंडे काटजू की एक ट्वीट शेयर की है, जिसमें उन्होंने फैज़ अहमद फैज़ का एक शेर लिखा है। वो शेर ये है कि बने हैं अहले हवस मुद्दई भी मुनसिफ भी, किसे वकील करें किससे मुंसिफी चाहें। भारतीय स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एवनाश आर्यान ने पाकिस्तानी शोबिज़ और क्रिकेट स्टार्स की खामोशी पर तबसरा करते हुए कहा कि भारतीय क्रिकेट टीम में मुस्लिम क्रिकेटर सरफराज खान की शमूलियत पर ट्वीट करने वालों को साबिक़ कप्तान और ऑलराउंडर इमरान खान की सज़ाएं क्यों नज़र नहीं आ रही। तो जनाब, ये है इस वक्त तक की सूरत हाल। आप क्या समझते हैं कि इमरान खान को दी जाने वाली सज़ाओं से 8 फरवरी के इंतखाबात पर कोई असर पड़ेगा? क्या लोग जोश व खरोश से अपने वोट का इस्तेमाल करके कोई तब्दीली लाने की कोशिश करेंगे? क्या आप 8 फरवरी को अपने वोट का हक़ इस्तेमाल करेंगे? हमें आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।